मुफाहमत न सिखा जब्र ना रवा से मुझे, मैं सर बकफ हूँ लड़ा दे किसी बला से मुझे। अच्छा, तो सबसे पहले बात करते हैं कि रैगिंग में होता क्या, रैगिंग किस चीज़ को कहते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है कि बेसिक बताने लगा हूँ कि क्या कहाँ से रैगिंग आपकी स्टार्ट हो रही है। तो सबसे पहले क्या होता है कि सीनियर्स जो होते हैं वो जूनियर्स के रूम में आते हैं और जूनियर्स को तकरीबन 5 7 10 जूनियर्स को इकट्ठा करते हैं और फिर उनको अपने साथ अपने रूम में ले जाते हैं। उनके रूम में क्या होता है कि सीनियर्स एक जगह पे बैठे होते हैं और जूनियर्स उनके सामने खड़े होते हैं। फिर जूनियर्स को कहा जाता है कि एक एक करके अपना इंट्रोडक्शन दो, अपना नाम बताओ, सिटी बताओ, रोल नंबर, मतलब आपके अपने मार्क्स वगैरह बताओ। लेकिन इंट्रोडक्शन में हर लाइन के साथ आपको एक टैग वर्ड दिया जाता है, टैग लाइन दी जाती है कि आपने हर लाइन के बाद ये वर्ड बोलना है। वो टैग लाइन या टैग वर्ड क्या होता है? वो क्या होता है कि आपके जो रिस्पेक्टेड सीनियर्स आपके सामने बैठे हुए हैं वो अपना इंटेलिजेंट माइंड यूज करके एक वल्गर तरीन वर्ड जो उस वक्त उनके माइंड में आ रहा होता है वो आपको देते हैं कि आपने अपने इंट्रोडक्शन की हर लाइन के बाद ये वर्ड बोलना है। ठीक है, ये होता है बेसिक, यहाँ से आपकी रैगिंग स्टार्ट होती है। इसके अलावा डिफरेंट लेवल्स तक जाती है, तो वो ऑब्वियस सी बात है, वो मैं यहाँ पर नहीं बता सकता। अब सीनियर्स रैगिंग क्यों करते हैं, उनके पास क्या मोटिव है, क्या रीजंस है उनके पास। तो उनके पास वो बेसिक 3 वजह आपको देंगे कि हम इसलिए रैगिंग कर रहे हैं। पहली वजह यह है कि हमारी रैगिंग हुई थी, हम आगे करेंगे। यार ये बिल्कुल ही इलॉजिकल बात है। इसकी एग्जांपल मैं आपको एक देता हूँ छोटी सी। सपोज करें आप बाइक पे जा रहे हैं, आपका एक्सीडेंट हुआ है, किसी रिक्शे ने आपके साथ टक्कर हुई है और आप गिर गए हो। अब आप उठ के क्या करते हो? उठ के अपनी बाइक स्टार्ट करते हो और इर्द गिर्द लोगों के बाइक के बीच ठोकना शुरू हो जाते हो और दूसरों को गिराना शुरू हो जाते हो। यार ये क्या, कौन सी सेंस बनती है इस बात की? ये तो अगर आपने इतना ही कुछ आप में जोश, इतना ही आप अपने आप को कुछ समझते हो, तो जिसने आपकी सबसे पहले रैगिंग की थी आप उस बंदे के पास जाके उसकी रैगिंग करो ना। फिर कोई सेंस बनती है बात की कि आप कुछ कर रहे हो। ये क्या बात है कि आपने जिससे कभी मिले भी नहीं हो आप उसकी रैगिंग कर रहे हो क्योंकि आपकी किसी और ने रैगिंग की थी। ठीक है, एक बात ये होगी। दूसरी बात जो सीनियर्स देते हैं वो ये है कि हम जूनियर्स की इखलाकी तरबियत कर रहे होते हैं। आई डोंट नो ये किस तरह की इखलाकी तरबियत है, क्योंकि इनमें से कोई भी अपने घर जाकर अपने छोटे बहन या छोटे भाई को इस तरह की टैगलाइन देके कभी भी इखलाकी तरबियत नहीं करेगा। मुझे नहीं पता कि आप लोगों के घर में किस तरह की इखलाकी तरबियत होती है। एटलीस्ट अल्हम्दुलिल्लाह मेरे घर में इस तरह की कोई इखलाकी तरबियत नहीं होती। तीसरी वजह जो सीनियर्स देते हैं वो ये होता है कि हम जूनियर्स में सो कॉल्ड कॉन्फिडेंस डेवलप करना चाह रहे हैं, कॉन्फिडेंस डेवलप कर रहे हैं उनसे गालियां दिलवाकर, उनसे वल्गर तरीन वर्ड्स बुलवाकर, वल्गर हरकतें करवाकर। तो यार क्या करना है ऐसा कॉन्फिडेंस जो आपके दीन को कॉम्प्रोमाइज करके आ रहा है। और याद रखें, ऐसा इंसान जो आपके दीन को कॉम्प्रोमाइज कर रहा है, आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट को हार्ट कर रहा है, वो कभी भी आपके साथ लॉयल नहीं हो सकता। ना तो उस इंसान ने आपको कोई गाइडलाइन देनी है, ना उसने आपका कोई किसी काम नहीं आना। क्योंकि एक इंसान जब स्टार्ट कर रहा है आपके साथ, जब उसका फर्स्ट इंटरेक्शन हुआ है उसमें ही वो आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट की धज्जियां उड़ा रहा है, आपको 20 लोगों के सामने खड़ा करके कह रहा है कि गालियां दो, ये हरकत करो, फजूल हरकत करवा रहा है आप लोगों से, तो वो कभी भी आपके साथ लॉयल नहीं हो सकता। तो ये थी सीनियर्स की वजह। अब जो मकसद होता है सीनियर्स का रैगिंग करवाने के पीछे, वो कोई किसी जूनियर की सेल्फ रिस्पेक्ट, मतलब किसी जूनियर का कॉन्फिडेंस बढ़ाना नहीं होता, ना किसी की तरबियत करना होता है। वो सिर्फ अपने फन के लिए, अपने एंटरटेनमेंट के लिए, अपनी जो स्टडी की फ्रस्ट्रेशन है वो उतारने के लिए रैगिंग कर रहे होते हैं। तो भाई अगर आपने फन ही करना है ना, अगर आपने कोई एंटरटेनमेंट करना है तो किसी टूर पे चलो, जो कुछ और काम कर लो। एटलीस्ट इंसानों के साथ मत खेलो, इंसानों की सेल्फ रिस्पेक्ट को हार्ट मत करो। इसके बाद यार मैं यहाँ पे तमाम सीनियर से जिनके प्रूफ हो चुके हैं या प्रूफ हो रहे हैं उनसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, एक गुजारिश करना चाहूँगा, एक सजेशन देना चाहूँगा। वो ये है कि यार देखो, जिस बंदे ने सबसे पहले ये रैगिंग स्टार्ट की थी, आई डोंट नो वो कौन था और वो अब कहाँ है, वो अब जिंदा भी है या अपनी कब्र में लेटा हुआ है। लेकिन उस बंदे के बाद जिसने इस रैगिंग को कंटिन्यू किया है या इसमें कुछ एडिशन की है या कोई मजीद वल्गर हरकत इसमें शामिल की हैं, हर एक चीज़ का स्वाब उस कब्र में लेटे हुए बंदे के खाते में जा रहे हैं। अब अगर आप भी इस चेन को कंटिन्यू करते हो, आप इस चेन में अपना कंट्रीब्यूशन देते हो, तो आप जिस इंसान को गालियां सिखाओगे, जिस इंसान को ये हरकत सिखाओगे, वो अपनी जिंदगी में जब तक वो गाली देता रहेगा और जब तक वो दूसरों से भी ये करवाता रहेगा, उन सब का हिसाब, उन सब का स्वाब आपके खाते में मुफ्त में जा रहा होगा। तो प्लीज, जो तो इस्लाम को, मुझे नहीं पता कि आप लोग इस्लाम को कितना फॉलो करते हो कि नहीं करते, लेकिन जो तो इस्लाम को फॉलो करते हैं उनके लिए तो बस ये एक हदीस ही काफ़ी है
کہ اللہ کے نزدیک ایک مومن کی عزت کعبے کی عزت سے بڑھ کر ہے. تو اب آپ خود اندازہ لگا لو کہ آپ کس لیول پہ جا کے لوگوں کی عزت کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہو. اور دوسری بات، جو اسلام کو فالو نہیں کرتے تو بھائی پلیز ایٹ لیسٹ آپ بیسک ہیومینٹی کے لیول پہ تو آؤ نا. بیسک انسانیت کے لیول پہ تو آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ کسی انسان کو صرف اس لیے کہ وہ آپ سے 1 سال یا 2 سال چھوٹا ہے آپ اسے اپنے سامنے کھڑے کرو، 20 لوگوں کے سامنے اسے کہو کہ گالیاں دے، فضول حرکات کرے. آپ کو یہ دنیا کی کوئی کتاب، کوئی رول یہ آپ کو حق نہیں دیتا. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ یہی ریکویسٹ ہے میری کہ ہم اس چین کو بریک کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر ہم نہیں کریں گے نا تو کوئی یہ کام نہیں کرنے والا. ٹھیک ہے، تو پلیز دوبارہ سے میں کہہ رہا ہوں، میری ایک ریکویسٹ آپ لوگوں سے کہ پلیز اس بارے میں تھوڑا سا سوچیں، کیونکہ آپ سب کو ان دا ڈیپ ہارٹ آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ کام غلط ہے. اور اگر آج ہم اس کام کو روک دیتے ہیں نا تو ہمارے بعد جب تک یہ کام رکا رہے گا، مطلب جو ایک گڈ انیشیٹو ہوتا ہے نا، جب تک وہ کام جاری رہتا ہے نا آپ کو اس کے حصے کا کریڈٹ مل رہا ہوتا ہے. تو دوبارہ کہہ رہا ہوں، میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس بارے میں تھوڑا سا سوچیں. اب آتے ہیں جونیئرس کو کہ ان کو کیا کرنا چاہیے اگر کوئی ان کی ریگنگ کرتا ہے. تو سب سے پہلے یہ ہے کہ اگر آپ سے کوئی ملنے آتا ہے سینئر، تو اس میں کوئی بات نہیں، آپ اس سے رسپیکٹفلی ملیں، اسے سلام لیں، انٹروڈکشن دیں، ساتھ بیٹھیں، گپ شپ کریں. لیکن جب آپ کی سیلف رسپیکٹ پہ کمپرومائز ہو رہا ہو، جب آپ کے دین پہ کمپرومائز ہو رہا ہو، تو آپ کا فل اختیار ہے اپنے آپ پہ کہ آپ وہاں سے اٹھ کے باہر آ جائیں. میرے ساتھ کیا ہوا تھا، میں کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں پڑھتا ہوں، مجھے کچھ ایچ اوز نے اپنے روم میں بلایا. یقین مانیں جب آپ روم میں جا رہے ہوتے ہو اور جو سینئرز آپ کے سامنے بیٹھ کے آپ کو فضول ترین حرکات کروانے کا کہہ رہے ہوتے ہیں نا، وہ کہیں سے انسان بھی نہیں لگ رہے ہوتے. لیکن کیا مجھے انہوں نے فضول ترین حرکات کہنے کا کہا، میں چپ کر کے روم سے باہر آ گیا. وہ ایچ او میرے ساتھ باہر آیا کہ بھائی کیا ہوا تمہیں، کہیں جانا نہیں ہے، مطلب کہیں شکایت لگانے نہیں جانا. تو بات بیسک سی یہ ہے کہ جہاں پہ آپ کا دین کمپرومائز ہو رہا ہو، جہاں پہ آپ کی سیلف رسپیکٹ کمپرومائز ہو رہی ہو، آپ وہاں سے اٹھ کے باہر آ جاؤ، آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا. ایٹ لیسٹ کنگ ایڈورڈ کی میں بات کر رہا ہوں. یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ اگر ایک جونیئر شکایت لگا دینا کہ میری ریگنگ ہوئی ہے، تو اس سینئر کی ڈی سی لگتی ہے، اس کی سپلی تک آ سکتی ہے، اور صرف ایک ایسا انسیڈنس ہونے کی دیر ہوتی ہے، پورے ہاسٹل میں ریگنگ خود بخود رک جاتی ہے. تو دوبارہ یہ بات ہے کہ جہاں پہ آپ کے سیلف رسپیکٹ کمپرومائز ہو، جہاں پہ آپ کا دین کمپرومائز ہو، وہاں پہ آپ کو فل اختیار ہے، آپ کے پاس فل اتھارٹی ہے کہ آپ اس کے خلاف آواز اٹھا سکتے ہو. اور اس کے علاوہ جونیئرس کے مائنڈ میں ایک بات یہ ہوتی ہے کہ اگر ہم اپنی ریگنگ نہیں کروائیں گے تو ہمیں پھر گائیڈنس نہیں ملے گی سینئرس سے. تو میں یہاں پہ آپ کو ایک بات بہت ہی کلیئرلی بتانا چاہوں گا کہ جن سینئرز نے آپ کو گائیڈنس دینی ہوتی ہے نا، وہ بغیر ریگنگ کے بھی دے دیتے ہیں. الحمدللہ میں نے جس سینئر سے ریگنگ نہیں، مطلب جس سینئرز نے مجھے گائیڈ کیا ان میں سے کسی ایک نے بھی میری ریگنگ نہیں کی. کیونکہ جو اچھے لوگ ہوتے ہیں نا، وہ نہ صرف آپ کا دنیا میں آپ کے لیے اچھے ہوتے ہیں بلکہ آپ کی آخرت میں بھی آپ کے لیے اچھے ہوتے ہیں. تو الحمدللہ مجھے بہت سے اچھے سینئرز میرے ساتھ ہیں، میری یونیورسٹی میں ہیں، جو نہ تو ریگنگ کرتے ہیں، نہ اس قسم کی کسی چیز کو سپورٹ کرتے ہیں، اور الحمدللہ بہت ہی اچھی گائیڈ لائنس بھی دیتے ہیں. تو جس بندے نے آپ کو گائیڈ لائن دینی ہے نا، وہ آپ کو بغیر ریگنگ کے بھی دے دے گا، اور جس نے نہیں دینی نا، وہ آپ کی ریگنگ کر کے بھی نہیں دے گا. تو یہ ایک جونیئرس کے مائنڈ میں بہت بڑا ہوتا ہے کہ اگر ہم ریگنگ نہیں کروائیں گے تو ہمیں گائیڈ لائن نہیں ملے گی، ہم یونیورسٹی میں اکیلے ہو جائیں گے، ہمارا کوئی دوست نہیں بنے گا. تو ایسا کوئی چکر نہیں ہے. آپ کے پاس وہاں یونیورسٹی میں اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، برے لوگ بھی ہوتے ہیں. تو آپ نے خود ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے لیے کس چیز کو چوز کرنا ہے. سو ان دا اینڈ میں اپنے بیچ میٹ سے، اپنے سینئر سے دوبارہ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ یار پلیز اس بارے میں تھوڑا سا سوچ. ابھی ہمارے ہاتھ میں ایک چیز ہے، ہم تھوڑی سی ایفرٹ کر کے اپنی سوسائٹی کو اس فضول ترین چیز سے ہمیشہ کے لیے نکال سکتے ہیں. اللہ حافظ.